बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब से बजट 2024 में फ़ाइलर और नॉन फ़ाइलर की बात की गई है, उस वक्त से ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा परेशान हैं। बहुत सारे मसाइल हैं। वो कौन कौन से मसाइल हैं मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ और उनका हल क्या है वो भी आपको बताएंगे। सबसे पहली बात कि बहुत सारे ऐसे फाइलर्स, मैं आपको ये बता दूं कि बहुत सारे ऐसे फाइलर्स भी हैं जिनको बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त नहीं दी जाएगी। नॉन फाइलर को एक साइड पे रखते हैं, मैं फाइलर की बात कर रहा हूँ। वो कौन कौन से हैं वो भी ये करेंगे। दूसरा, जो बहुत ज़्यादा लोग सवाल मुझसे पूछ रहे हैं कि भाई फैमिली विजिट वीज़ा पे जो फैमिलीज़ ने सफ़र करना है उनका क्या स्टेटस होगा। कोई बंदा है, किसी ने अपने बाप को बुलाया है, किसी ने सास ससुर को बुलाया है, किसी ने भाई को बुलाया है, किसी ने अपनी बीवी को बुलाया है, बच्चों को बुलाया है, तो उनका क्या होगा? क्या उनका भी फाइलर होना ज़रूरी है बैरून मुल्क सफ़र करने के लिए? और तीसरा सवाल ये कि ये लोग रोकेंगे कैसे पता चलेगा कि इस बंदे को एयरपोर्ट पे रोकना है, किस बंदे का वीज़ा रिजेक्ट होगा, किस बंदे के साथ क्या क्या होगा, ये सारी चीज़ें। और चौथे नंबर पे कि इस पे अमल दरामद कब होने जा रहा है। बहुत ज़्यादा लोगों की ये भी कन्फ्यूजन पाई जाती है कि अमल दरामद स्टार्ट हो चुका है या कब होगा। उसके बाद पाँचवें नंबर पे ऐसे तमाम अफराद जो बैरून मुल्क पहले से मौजूद है, जिनके पास इकामा है या फिर किसी और मुल्क, जिस भी मुल्क में वहाँ के जो रेजिडेंट कार्ड है वो उनके पास है, वो समझते हैं कि हम छुट्टी जाएंगे, वापसी पे हमें एयरपोर्ट पे रोक दिया जाएगा, हमें सफ़र नहीं करने दिया जाएगा, तो उनके बारे में क्या है। इसी तरह अगर अल्लाह ना करे कि किसी के साथ ये मामला हो जाता है तो नॉन जो फाइलर है उसकी सज़ा क्या है, उसके मसाइल क्या हैं, तो वो सारी चीज़ें इंशाल्लाह इस पेपर में मैं लिख के लाया हूँ। आपसे यही रिक्वेस्ट है, तो स्टार्ट में ही आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें। लाइक करने में ना तो आपका नुकसान है, ना आपको कोई ज़ोर लगता है और ना ही आपका कोई बिजली का बिल आता है। तो स्टार्ट कर लेते हैं पहले सवाल से कि वो ऐसे कौन से लोग हैं जो फाइलर होने के बावजूद जिनको सफ़र की इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो वो ऐसे फाइलर जो पहले से FBR में ख़ुद को एज ए फाइलर रजिस्टर्ड करवा चुके हैं। बहुत सारे लोगों ने, मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने शौकिया तौर पे भी ख़ुद को रजिस्टर्ड करवा रखा था, हालांकि उनकी वो इनकम मैच ही नहीं करती थी कि वो किसी किस्म का कोई टैक्स पे करें या कोई ऐसे मसाइल। तो बहुत सारे लोगों ने शौकिया तौर पे ख़ुद को रजिस्टर्ड करवाया हुआ था। बहुत सारे लोगों ने कारोबारी मसाइल की वजह से, बहुत सारे लोगों ने जब प्लॉट ख़रीदा था, जब ओवरसीज़ ने किसी ने घर ख़रीदा था, तो उस वक्त टैक्स से बचने के लिए उसने ख़ुद को एज ए फाइलर रजिस्टर्ड कर लिया था। आज से 5 साल पहले, 10 साल पहले, 2 साल पहले, सिर्फ इस मकसद के लिए कि जब वो प्रॉपर्टी ले रहे थे, अगर वो फाइलर नहीं बनते तो उन पर टैक्स ज़्यादा था, तो इस वजह से फाइलर बन गए हैं ताकि टैक्स से बचा जा सके। तो ऐसे अफराद ने ख़ुद को एक दफ़ा FBR के हवाले कर दिया, अपनी रजिस्ट्रेशन वगैरह करवा ली, FBR के पास तमाम रिकॉर्ड उनका आ गया। उसके बाद उन्होंने कभी भी अपनी रिटर्न फाइल जमा नहीं करवाई, कभी भी उन्होंने अपना हिसाब किताब जमा नहीं करवाया। साल के बाद जो अपने गोशवारे जमा करवाने होते हैं, जिस तरह मैं आपको सादा सी मिसाल दे देता हूँ कि जो सियासी केसेस होते हैं अक्सर सियासतदानों पे बनते हैं कि MNA MPA वज़ीर आज़म वज़ीर आला मुंतखब होने के बाद उन पर केस चलता है कि इसने गोशवारों में ये मर्सिडीज़ ली थी, नहीं जमा करवाई, उसका हिसाब नहीं दिया, इसने ये ज्वेलरी ले ली थी, या कोई भी ऐसा बाहर से लिया हुआ कोई तोहफ़ा था वो था उसने यहाँ पे शो नहीं करवाया, या फिर इसकी प्रॉपर्टी थी वो उसने गोशवारों में शो नहीं करवाई, इस वजह से उसे नाअहल करार दिया गया। इस तरह की खबरें आप सुनते रहते हैं। तो इसी तरह वही फाइल होती है जो आपको भी जमा करवानी होती है। आपको अपने हिसाब देना होता है कि एक दफ़ा आप FBR में रजिस्टर्ड हो जाते हैं तो फिर आपको हिसाब भी देना होता है हर साल के आपने ये जो इनकम है इस साल में कितनी कमाई है, आपकी बचत कितनी है, आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, इस पूरे साल में आपने कोई प्रॉपर्टी बेच दी है, अपने नाम से चली गई है, या फिर आपने कोई गाड़ी ली है आपके नाम पे आई है, तो ये सारी चीज़ें बताना ज़रूरी होते हैं। तो मैं दोबारा आ जाता हूँ कि वो फाइलर जिनको सफ़र की इजाज़त नहीं दी जाएगी वो ऐसे फाइलर हैं कि एक दफ़ा तो वो रजिस्टर्ड हो चुके हैं लेकिन बाद में कभी उन्होंने हिसाब किताब ही नहीं दिया, तो वो फाइलर्स को सफ़र करने की इजाज़त नहीं होगी। लेकिन इसमें आगे चल के मज़ीद भी बहुत सारी शराइत हैं, वो साथ साथ डिस्कस होंगी। दूसरे नंबर पे आ गया है कि फैमिली वाले, उनका क्या बनेगा जो फैमिली विज़िट पे हैं। तो बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है कि जिन लोगों को इजाज़त दी गई है सफ़र की नॉन फाइलर को, उनमें सबसे पहला हज वाला, दूसरे नंबर पे उम्रा वाला, तीसरे नंबर पे बच्चे छोटे, चौथे नंबर पे स्टूडेंट वीज़ा वाला, और पाँचवें नंबर पे ऐसे अफराद जिनके पास नाइकोप मौजूद है। बहुत सारे लोग मेरी पिछली वीडियो में नाइकोप के हवाले से परेशान है कि नाइकोप होता क्या है। भाई आपका एक वो कार्ड होता है जब आप नया वीज़ा लगवा रहे होते हैं किसी भी मुल्क के लिए, तो पाकिस्तान में जो आपका एक ID कार्ड बनता है, जब आप कहते हैं जी हमें टोकन मिल गया है, टोकन एजेंट को दे दिया है, उसी पे वीज़ा स्टैंप हो जाएगा, तो वो वाला जो कार्ड होता है ना, वो उस कार्ड की बेस पे भी आपको सफ़र की इजाज़त होगी, आपको नहीं रोका जाएगा। इसी तरह आपके पास ऐसे प्रूफ मौजूद होंगे। जो छुट्टी वाले लोग हैं वो परेशान है कि छुट्टी जाऊंगा और वापस आऊंगा तो क्या मुझे एयरपोर्ट पे रोका जाएगा? आपको नहीं रोका जाएगा।
آپ کے پاس اس ملک کا پروف موجود ہوگا جس ملک میں آپ کام کر رہے ہیں، اس کا جو آئی ڈی کارڈ ہے، ریزیڈنٹ کارڈ ہے، جو بھی اس کا پروف ہے وہ آپ کے پاس موجود رہے گا۔ آپ کے پاسپورٹ میں ورک ویزا موجود ہوگا، ورک ویزا لگا ہوا ہوگا، تو پھر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں نے آپ کو شرائط 5 چیزیں بتائی ہیں، 5 میں سے کوئی ایک بھی ہے تو جو ورک ویزا والا ہے لازمی سے اس کے پاس نائکوپ موجود ہوتا ہے، تو آپ کو اس بیس پہ سفر کی اجازت دی جائے گی، آپ پہ پابندی نہیں ہے، ایون کہ آپ نان فائلر ہی ہیں۔ اس کے بعد آ گیا کہ اس کو کنٹرول کیسے کیا جائے گا۔ تو کنٹرول کرنے کے لیے کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے ابھی تک کہ جیسے سیاستدانوں کے نام ECL میں ڈال دیے جاتے ہیں کہ فلاں سیاستدان جو ہے وہ باہر ملک سے نہیں جا سکتا یا فلاں صحافی نہیں جا سکتا۔ بھی جو چیزیں ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہے، آپ خبروں میں دیکھتے سنتے رہتے ہیں، تو ان کا تو باقاعدہ طور پہ ECL میں نام لکھ دیا جاتا ہے ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں کہ یہ بیرون ملک سفر نہیں کر سکتے۔ اب اتنی بڑی تعداد ہے لوگوں کی، تو کیا ہر ایک کا نام ECL میں ڈالا جائے گا؟ ایسا نہیں ہے۔ ایئرپورٹ پہ روکا جائے گا، ویزا بھی لگ جائے گا۔ فی الحال کی جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق آپ کا ویزا ریجیکٹ نہیں ہوگا، آپ کا ویزا لگ جائے گا، لیکن ایئرپورٹ پہ آپ کا ریکارڈ چیک کیا جائے گا اور روک دیا جائے گا۔ لیکن میں شرائط ساتھ ساتھ اس لیے دہرا رہا ہوں کہ وہ شرائط اگر آپ میں پائی جاتی ہیں جن میں سے بچے، حاج عمرہ ویزا والے، اسٹوڈنٹ ویزا والے اور اسی طرح نائکوپ رکھنے والے، ان لوگوں کو روکنے کی اجازت نہیں ہے، ان کو نہیں روکا جائے گا، وہ سفر کر سکیں گے۔ اس کے بعد آ گیا کہ اگر اللہ نہ کرے کہ کسی پہ یہ لاگو ہو جاتا ہے کہ وہ اس میں آ جاتا ہے، اس لسٹ میں آ جاتا ہے کہ اس کو اجازت نہیں دی جاتی، تو اس کی سزا کیا ہوگی؟ سزا مختلف ہوتی ہے، کیونکہ FBR کا سسٹم ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے کہ کس بندے نے کتنی غلطی کی ہوئی ہے، کس بندے نے کتنا زیادہ کمایا ہوا ہے، کس بندے نے کہاں سے کمایا ہوا ہے۔ میں پہلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ بہت سارے لوگ اس بارے میں بھی کنفیوز ہیں کہ یار میں تو سال میں جو کماتا ہوں، مثلا ایک دکاندار ہے اور ایک سال میں وہ 12 لاکھ کی شاپنگ کرتا ہے مارکیٹ سے اپنی دکان کے لیے، پھر وہ 12, 13, 14 لاکھ میں اس کو سیل کرتا ہے، تو کیا یہ پورے کا پورا حساب دینا پڑے گا؟ ایسے نہیں ہے۔ آپ پہ جو ٹیکس پڑتا ہے وہ آپ کی جو بچت ہوتی ہے اس میں پڑتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے 12 لاکھ کی شاپنگ کی، وہ بھی آپ کی ٹرانزیکشن میں آ گیا، 12 لاکھ کا وہ بھی حساب دیں گے، اور 14 لاکھ کے آپ نے جو 15 لاکھ کی سیل کی ہے وہ بھی آپ کے حساب میں آ گیا۔ ایسا نہیں ہے، آپ کی بچت پہ ٹیکس ہوتا ہے، آپ کی صرف ٹرانزیکشن پہ ٹیکس نہیں ہوتا۔ اور سب سے آخری اور اہم سوال کہ اس پہ عمل درآمد کب ہوگا؟ عمل درآمد کے حوالے سے جو ڈیٹ اناؤنس کی گئی ہے وہ 1 جولائی 2024 ہے۔ اب 1 جولائی تو آ چکا ہے۔ اب 1 جولائی کو کیا فوری طور پہ تمام پاکستان کے ایئرپورٹ بند ہو جائیں گے؟ کیا تمام کے تمام لوگ جو اس وقت پاکستان میں موجود ہیں اور انہوں نے بیرون ملک سفر کرنا ہے، کیا ان کو روک دیا جائے گا؟ ایسے تمام افراد کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، کسی قسم کا فی الحال کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور فیملی وزٹ ویزا کے حوالے سے میں مزید آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ جو فیملی وزٹ ویزا پہ لوگ موجود ہیں یا جنہوں نے نیا ویزا لگوانا ہے، تو اس میں اہم چیز کیا ہے کہ بچے کو تو آلریڈی اجازت ہے کہ بچے سے کوئی کسی قسم کا پوچھ گچھ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد اس کی ماں ساتھ میں اس کے ٹریول کر رہی ہے۔ اب جو اس کی ماں ہے اس کے اگر تو نام پہ کسی قسم کی کوئی پراپرٹی ہے، کوئی پلاٹ ہے، کوئی گھر ہے، کوئی گاڑی ہے، کوئی ایسی چیز جو حکومت کے کاغذات میں اس کے ID کارڈ کے ریکارڈ میں موجود ہے، تو پھر اس سے فائلر ہونا ضروری ہے، وہ فائلر بن جائے۔ لیکن اگر اس کے نام پہ کوئی ایسی چیز ہے ہی نہیں، اگر کسی عورت نے اپنے گھر پہ زیورات رکھے ہوئی ہیں، تو وہ گورنمنٹ کے کھاتے میں رجسٹرڈ ہی نہیں ہے، گورنمنٹ کو تو نہیں پتہ ہے کہ اس کے پاس گھر میں کتنے زیورات پڑے ہوئی ہیں، تو ایسی چیزوں پہ ٹیکس نہیں ہے۔ ٹیکس ان چیزوں پہ پڑتا ہے جو چیزیں آپ کے ID کارڈ پہ رجسٹرڈ ہوتی ہیں، آپ کے ریکارڈ میں موجود ہوتی ہیں۔ تو بہتر تو یہ ہے کہ خواتین بھی فائلر بن جائیں جنہوں نے سفر کرنا ہے، جن کے نام پہ کسی قسم کی کوئی پراپرٹی ہے یا کسی قسم کی کوئی ایسی چیز ہے۔ مزید آنے والے وقت میں یہ چیزیں آہستہ آہستہ آگے بڑھیں گی تو نئی چیزیں سامنے آتی جائیں گی، کیونکہ فی الحال یہ قانون جو ہے اس کی اناؤنسمنٹ ہوئی ہے، عمل درآمد اس پہ سٹارٹ نہیں ہوا ہے۔ ہو سکتا ہے آج کی ڈیٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں تو عمل درآمد سٹارٹ ہو چکا ہوگا، یہ ویڈیو ہو سکتا ہے آج پرانی ہو چکی ہو جب آپ دیکھ رہے ہیں۔ تو عمل درآمد فی الحال تو یہ جولائی کا 1 آ رہا ہے انشاءاللہ، تو جولائی کے 1 اس پہ عمل درآمد ہوگا، پھر آہستہ آہستہ دیکھیں گے نئی چیزیں سامنے آئیں گی تو آپ کے ساتھ ہم ضرور ڈسکس کریں گے۔ اب ایسا بندہ جو اپنے والد کو بلوا رہا ہے، جو اپنے ساس سسر کو بلوا رہا ہے، اپنے بھائی کو بلوا رہا ہے، تو کیا ان کے نام پہ بھی کوئی ایسی چیزیں ہیں؟ تو اگر ہیں تو ظاہر ہے اس کو بیرون ملک سفر کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ فائلر بنے گا، ادروائز اس کو سفر کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اگر کوئی بندہ
कोई रिटायर्ड है, किसी ने गवर्नमेंट की सर्विस की हुई है, किसी किस्म की सर्विस की हुई है, कोई किसी किस्म का बिजनेस करता है, उसके नाम पे घर है, उसके नाम पे गाड़ी है, उसके नाम पे प्रॉपर्टी है, तो जाहिर है चाहे वो बूढ़ा है चाहे वो जवान है तो उसे फाइलर होना पड़ेगा। क्योंकि फाइलर और नॉन फाइलर पे जो सफ़र पे पाबंदी लगाई गई है वो सफ़र पे पाबंदी सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए लगाई गई है कि ऐसे अफराद जो बैरून मुल्क घूमने फिरने जाते हैं, जो बिज़नेस के सिलसिले में जाते हैं, उन लोगों को पकड़ा जाए, उन लोगों पे सख्ती की जाए, उनसे जो है टैक्स लिया जाए, उनको नेटवर्क में लाया जाए, जो टैक्स का नेटवर्क है उसमें लाया जाए। तो इसलिए कोई भी विज़िट पे सफ़र करेगा, कोई भी बिज़नेस वीज़ा पे सफ़र करेगा, कोई भी टूरिस्ट वीज़ा पे सफ़र करेगा, तो इन तमाम अफराद को पहले फाइलर होना पड़ेगा, उसके बाद ही ये लोग सफ़र कर पाएंगे, अदरवाइज़ उनको सफ़र की इजाज़त नहीं होगी। तो मैं दोबारा से आखिर में ये दोहरा देता हूँ कि अभी तक इस पे उस तरह का अमल दरामद नहीं है। अमल दरामद होगा, आहिस्ता आहिस्ता होगा, लोगों को मैसेजेस आना शुरू होंगे, लोगों को नोटिफिकेशन आना शुरू होंगे, लोगों के घरों में लेटर आना शुरू होंगे, एयरपोर्ट पे सख्ती होगी, एयरपोर्ट पे बाकायदा पोस्टर लगा दिए जाएंगे, एयरपोर्ट्स पे और मुख्तलिफ एरियाज़ में बाकायदा तौर पे अनाउंसमेंट्स की जाएंगी, उसके बाद जाके इन चीज़ों पे अमल दरामद होगा। फ़िलहाल इस तरह की कोई सख्ती नहीं है। तो बेहतर यही है कि अपने जो हालात हैं वो पहले से ही संवार लें, अपने जो मामलात हैं वो पहले से ही संवार लें, और स्पेशली ओवरसीज़ पाकिस्तानी को फाइलर बनने में किसी किस्म का नुकसान नहीं है, बल्कि इसमें ज़्यादा फ़ायदे ही हैं। तो बेहतर है कोशिश करें कि आप फाइलर बन जाएँ। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।